मिडिल ईस्ट एक बहुत बड़े क्राइसिस के दहाने पर आ खड़ा है और इन हालात का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ इसराइल है। इसराइल पूरी दुनिया को एक साल से जेनोसाइड लाइव स्ट्रीमिंग पे दिखा रहा है, लेकिन मजाल हो कि अमेरिकन लेट सो कॉल्ड लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर इसराइल की जाहिरियत को रोक सके। जैसा कि स्कॉलर ऑरी गोल्डबर्ग कहते हैं कि फॉर इसराइल रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड डज नॉट एग्जिस्ट, ओनली इसराइल डज प्लस द यूनाइटेड स्टेट्स। इसराइल इस वक्त एक साथ 5 ममालिक में बम्बार्डमेंट कर रहा है। न सिर्फ ये, बल्कि इसराइल वो दुनिया का वाहिद मुल्क है जो सिविलियन टारगेट्स को हिट करने को जस्टिफाई करता है। इसराइल की मिलिट्री स्ट्रेटजी में एक डॉक्ट्रिन है जिसे दाहिया डॉक्ट्रिन कहा जाता है। ये दाहिया डॉक्ट्रिन बेसिकली सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर्स, रिफ्यूजी कैंप्स, हॉस्पिटल्स और स्कूल्स को तबाह करने की एडवोकेसी करता है और साथ ही लोगों के घर बार और रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स को टारगेट करने के भी हक में है। इन सिंपल वर्ड्स, इसराइल बेसिकली जस्टिफाइज कोलेट्रल डैमेज। ये डॉक्ट्रिन इसराइल डिफेंस फोर्सेस के फॉर्मर चीफ ऑफ जनरल स्टाफ गदी एलिजनकोफ ने वाज़ेह किया था। खैर, मोस्ट रिसेंट अपडेट ये है कि ईरान ने इसराइल पर एक अनप्रेसिडेंटेड अटैक कर दिया है और इसराइल हैज़ वाउड टू रिटेलिएट। बट फर्स्ट लेट्स डिस्कस ईरान्स अटैक विच वाज काइंड ऑफ अ सरप्राइज टू बोथ इसराइल एंड द यूनाइटेड स्टेट्स। सरप्राइज नॉट इन द सेंस कि इन हमलों ने इसराइल को बहुत सारा नुकसान पहुंचाया, बट साइकोलॉजिकली इसराइल हैड नो आइडिया कि ईरान के हाइपरसोनिक मिसाइल्स इतनी प्रिसीशन के साथ विद इन इसराइल टारगेट्स को प्रिसाइसली हिट करेंगे। और सेकेंडली, दे हैड नो आइडिया कि इसराइल के 3 लेयर्स ऑफ मोस्ट एडवांस डिफेंस सिस्टम यानी आयरन डोम, डेविड स्लिंग और एरो 3 ईरान के हाइपरसोनिक मिसाइल्स के सामने इतनी बुरी तरह से फेल हो जाएंगे। मोरओवर, ईरान का अटैक सिंबॉलिक था ऑन सो मेनी फ्रंट्स, और जो 4th रीज़न है वो सबसे ज़्यादा मीनिंगफुल और पावरफुल लगती है। नंबर फर्स्ट, इट वॉज नॉट मेंट टू डू अ लॉट ऑफ डैमेज, बट इसका मकसद था डेटरेंस पैदा करना, लाइक वी डिस्कस्ड अबव विद रिस्पेक्ट टू प्रिसीशन एंड डॉजिंग द इसराइली डिफेंसेस। सेकेंडली, ईरान का अटैक एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस में अपनी क्रेडिबिलिटी को फिर से जिंदा करने के लिए लाजमी था। इन अटैक से हिजबुल्लाह हमास की रैंक और फाइल में एक नई जान फूंक दी और अगले ही रोज़ हिजबुल्लाह ने सैकड़ों रॉकेट्स नॉर्दर्न इसराइल पे दागे और डजन्स ऑफ IDF फौजियों को मार गिराया। थर्डली, एज पर माई अंडरस्टैंडिंग, ईरान ने ये अटैक्स गालिबन रशियन एश्योरेंसेस के साथ की होगी और रिपोर्टेडली 30 सितंबर को रशियन प्रीमियर ईरान में मौजूद थे। विद द सॉर्ट ऑफ एश्योरेंसेस दैट ईरान कुड हैव एक्सटेंडेड आर नॉट क्लियर येट, लेकिन ये बात तो क्लियर है कि ईरान इज़ नॉट एक्टिंग अलोन है, बिकॉज ईरान नोस इट वेल कि इसराइल की रिटेलिएटरी अटैक्स मोस्ट लाइकली ईरानी न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ हैं। फोर्थ एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इज इट कि ईरान यूरेनियम इनरिचमेंट के उस लेवल पर पहुंच चुका है कि वो विद इन फ्यू वीक्स टाइम 1 से 3 न्यूक्लियर वेपन्स बना सकती है। वेल, ये सिर्फ कोई कयास आराई नहीं, बल्कि ऑन जुलाई 23, 2024 ऑफिस ऑफ द डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस रिलीज्ड एन अनक्लासिफाइड रिपोर्ट ऑन ईरान्स न्यूक्लियर प्रोग्राम, और साथ ही अगस्त 2024 में इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी एक और रिपोर्ट पेश करती है। इन दोनों रिपोर्ट्स में सरप्राइजिंग न्यूज़ कुछ यूँ मिलती है। एज ऑफ अगस्त 17, 2024, Iran had 363.1 pounds of uranium enriched up to 60%, an increase of 49.8 pounds since the UN agency's मई 2024 रिपोर्ट। यूरेनियम जो कि 60% प्योरिटी तक इनरिच होता है, वो कुछ ही शॉर्ट टेक्निकल स्टेप्स अवे होता है फ्रॉम मेकिंग अ वेपन्स ग्रेड लेवल ऑफ 90%। हाई लेवल्स ऑफ इनरिच यूरेनियम हैव ऑलरेडी बीन डिटेक्टेड बाय IAEA inspectors in Feb 2023. It was reported that inspectors from IAEA had found uranium particles enriched up to 83.7% in Iran's underground Fordow nuclear site. These findings confirm that Iran is closer than ever to reaching 90% that it needs to produce a nuclear weapon. यानी ईरान in a matter of few weeks at least एक न्यूक्लियर वेपन तैयार कर सकता है और in span of 6 months at least 3 न्यूक्लियर वेपन्स बना सकता है। But many experts believe कि जो न्यूक्लियर वेपन्स की ट्रिगरिंग और लॉन्चिंग कैपेबिलिटी है वो ईरान के पास इस वक्त मौजूद नहीं है। बट रशिया एंड चाइना कैन कम टू द रेस्क्यू है। ऑफ कोर्स इस सारे इक्वेशन में रशियन इन्वॉल्वमेंट का स्कोप अब तक क्लियर नहीं है, बट गेस ये है कि इसराइल रिटेलिएशन करता है तो रशिया एट सम लेवल्स लाजमन ईरान को सपोर्ट करेगा। रशियन एक्सटेंडिंग देयर सपोर्ट टू ईरान हैज़ फॉलोइंग रीजंस। पहली बात तो ये कि रशिया और चाइना मिलकर ब्रिक्स को लीड कर रहे हैं और ब्रिक्स इन द कमिंग ईयर्स इज गोइंग टू बी द मोस्ट पावरफुल ब्लॉक इन द वर्ल्ड, नॉट जस्ट इकोनॉमिकली बट पॉलिटिकली एंड मिलिटरीली एज वेल। ब्रिक्स बेसिकली अमेरिकन हेजेमनी को काउंटर करने का एक प्रोजेक्ट समझा जाता है। ब्रिक्स के ऑब्जेक्टिव्स लाइक क्रिएटिंग अ मल्टीपोलर वर्ल्ड, de-dollarization, alternate financial institutions, or reducing US influence in global security architecture and countering US sanction regimes
اور اس سب میں ایران کا ایک بہت امپورٹنٹ رول سمجھا جاتا ہے. Therefore, letting Iran loose would harm the credibility of BRICS in general and China and Russia specifically. Secondly, اب تک شام یعنی سیریا seems out of Israel's warfare scenario, but who knows, it could be the next. Russia has massive interest within Bashar al-Assad Syria. Russian influence Middle East میں تب تک سیکیور ہے جب تک شام میں بشار الاسد موجود ہے. بشار الاسد حزب اللہ اور ایران کو ایک بہت قریبی ساتھی سمجھتا ہے. اگر اسرائیل کو بے لگام چھوڑا جائے گا تو اٹس ویری لائکلی کہ اسرائیل سیریا کو بھی ٹارگٹ بنا سکتا ہے. لاسٹلی many scholars argue کہ رشیا مڈل ایسٹ میں ایک اور فرنٹ اپنے لیے انگیجمنٹ کے لیے نہیں کھول سکتا بیکاز وہ آلریڈی یوکرین میں ایک فورسلی وار لڑ رہا ہے. بٹ مائی گیسٹیمیشن از دیٹ مڈل ایسٹ میں US کو گھسیٹ کر رشیا کافی حد تک یوکرین سے امریکن فوکس ان ٹرمز آف پولیٹیکل اٹینشن اور اکنامک اسسٹنس سے ملٹری اسسٹنس کو بہت حد تک کم کر سکتا ہے. یہ بالکل رشین انٹرسٹ میں ہے کہ US کو مڈل ایسٹ کے تھیٹر میں لایا جائے اور امریکہ کو وہی مصروف رکھا جائے تاکہ یوکرین میں رشیا اپنے آبجیکٹیوز حاصل کر سکے. مور اوور امریکہ کی انکنڈیشنل سپورٹ ٹورڈز اسرائیل نے بہت سارے یورپین الائز میں ڈویژن پیدا کر دی ہے جو رشیا کو یوکرین میں ہیلپ کر سکتی ہے. اب ہم ایک امریکن ڈی کلاسیفائڈ رپورٹ کی طرف آتے ہیں جو کہ 2001 میں منظر عام پر آتی ہے لیکن آج کے مڈل ایسٹ کی بہترین ترجمانی کرتی ہے. امریکن 4 اسٹار جنرل ویسلی کلارک جو کہ سپریم الائٹ کمانڈر یورپ آف نیٹو بھی رہ چکے ہیں 1997 سے 2000 تک. انہوں نے پریزیڈنٹ بش اور وائس پریزیڈنٹ ڈک چینی کے خفیہ پلاٹ کو منظر عام پر لایا. بش ایڈمنسٹریشن 2001 میں یہ پلان بنا رہی تھی کہ 5 سالوں میں 7 بڑے اسلامک ملکوں کو تباہ کرنا ہے جن میں عراق، شام، لیبیا، صومالیہ، سوڈان، لبنان اور آخر میں ایران شامل تھے. ان ڈی کلاسیفائڈ رپورٹ سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ پلاننگ بہت عرصے سے جاری تھی اور ان کی ایگزیکیوشن اب تک جاری اور ساری ہے. اور ان تمام 7 ممالک جن کو نشانہ بنایا گیا ان چیز میں ایک چیز بہت مشترک ہے. یہ سب اسرائیل کے دشمن تھے اور فلسطین کے حق کے لیے حمایتی تھے. اور موجودہ صورتحال میں صرف شام اور ایران ہی وہ ملک ہیں جہاں اب تک رجیم چینج نہیں ہوئی اور نہ ہی فورن انٹرونشن ہوئی. بٹ کیا یہ پروجیکٹ جاری رہ سکتا ہے؟ ویل آئی گیس سو. مور اوور بہت سارے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اسرائیل اپنی ریٹیلیشن کی انٹینسٹی اور سکوپ کو لمیٹڈ رکھے گا. ویل آئی ڈونٹ تھنک سو. اسرائیل بڑی اسٹریٹجکلی اسکیلیشن لیڈر میں ورٹیکلی موو کر رہا ہے. اسرائیل تو ایسے ہی ملٹری انوائرمنٹ کا انتظار کر رہا تھا تاکہ ایران کے نیوکلیر فیسلٹیز کو ہٹ کیا جائے اور میک شور کیا جائے کہ ایران کبھی نیوکلیر ویپن ایکوائر نہ کر سکے. اور نیوز ود رسپیکٹ ٹو ایران نیوکلیر کیپیبلٹیز اسرائیل کو مزید پش کر رہی ہیں کہ وہ ڈائریکٹ نیوکلیر فیسلٹیز کو ہٹ کرے یا پھر فیس وائز ایران میں جنگ جاری رکھے جیسا کہ اس نے لبنان میں کیا. پبلکلی امریکہ بظاہر تو آئل پروڈکشن یونٹس اور نیوکلیر فیسلٹیز کو ہٹ کرنے کے حق میں نہیں نظر آ رہا. بٹ لیٹ می ٹیل یو اسرائیل اس لٹل کنسرن کہ امریکہ اسٹیج پہ داخل ہوگا یا نہیں ہوگا بیکاز اسرائیل نوز کہ الٹیمیٹلی امریکہ نے اسرائیل کی ہی سپورٹ کرنی ہے اور میدان میں اترنا ہے.